औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1261। इस सनद से भी मज़कूरा बाला हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से इसी तरह मरवी है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1262। बरीदा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि एक शख्स ने मस्जिद में पुकारा और कहा, सुर्ख ऊंट की तरफ किसने पुकारा? तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह करे तुझे ना मिले, मस्जिदें तो जिन कामों के लिए बनी हैं उन्हीं के लिए बनी हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1263। बरीदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके तो एक शख्स खड़ा हुआ और कहा, सुर्ख ऊंट की तरफ किसने पुकारा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा ऊंट ना मिले, मस्जिदें जिन कामों के लिए बनाई गई हैं उन्हीं के लिए बनाई गई हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1264। बरीदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक गमार आया जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ चुके थे और अपना सर मस्जिद के दरवाजे से अंदर किया, फिर इसी तरह बयान किया जैसा ऊपर गुजरा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1265। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जब कोई नमाज पढ़ता है तो शैतान बुलाने के लिए उसके पास आता है, यहाँ तक कि उसको याद नहीं रहता कि कितनी रकतें पढ़ी। जब ऐसा हो तो बैठे बैठे 2 सजदे करे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1266। लीस बिन साद ने ये हदीस ज़ोहरी से भी इन असनाद के साथ बयान की है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1267। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अजान होती है तो शैतान पीठ मोड़कर भागता हुआ भागता है ताकि अजान सुनाई ना दे। फिर जब अजान हो चुकती है तो आता है, जब तकबीर होती है तो फिर भागता है, फिर जब तकबीर हो चुकती है तो लौट आता है और नमाजी के दिल में वसवसे डालता है, कहता है वो बात याद कर, ये बात याद कर, उन बातों को याद दिलाता है जो कभी याद ना करता, यहाँ तक कि वो भूल जाता है कितनी रकतें पढ़ी। फिर जब तुम में से किसी को याद ना रहे कितनी रकतें पढ़ी तो वो बैठे बैठे 2 सजदे कर ले। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1268। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज की अजान होती है तो शैतान भागता हुआ पीठ मोड़कर चला जाता है, फिर उसको आकर रग़बतें दिलाता है और आरज़ुएं दिलाता है और वो काम याद दिलाता है जो उसको कभी याद ना आते। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1269। अब्दुल्ला बिन बहीना असदी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी नमाज में 2 रकतें पढ़कर खड़े हो गए और बैठना भूल गए। लोग भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े हो गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके और हम इंतजार में थे कि अब सलाम फेरेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही और 2 सजदे किए बैठे बैठे, सलाम से पहले फिर सलाम फेरा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1270। अब्दुल्ला बिन बहीना असदी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, जो हलीफ थे बनी अब्दुल मुत्तलिब के, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर की नमाज में बीच का कादा भूल गए और उठ खड़े हुए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पूरी कर चुके तो 2 सजदे किए, हर सजदे के लिए तकबीर कही, सलाम से पहले बैठे बैठे, और लोगों ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 2 सजदे किए। ये एवज़ था कादे का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल गए थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1271। अब्दुल्ला बिन मालिक बिन महीना अज़वी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहला दुगाना पढ़कर खड़े हो गए, जिसके बाद बैठने का कसरत था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते चले गए।
جب نماز تمام ہوئی تو سلام سے پہلے سجدہ کیا، پھر سلام پھیرا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1272 ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنی نماز میں شک کرے کہ کتنی رکعتیں پڑھی ہیں اور معلوم نہ ہو سکے 3 پڑھی یا 4، تو شک کو دور کرے اور جس قدر کا یقین ہوا اس کو قائم کرے، پھر سلام سے پہلے 2 سجدے کرے۔ اب اگر اس نے 5 رکعتیں پڑھی تو یہ 2 سجدے مل کر 6 رکعتیں ہو جائیں گی، اور اگر پوری 4 پڑھی ہیں تو ان دونوں سجدوں سے شیطان کے منہ میں خاک پڑ جائے گی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1273 مذکورہ بالا حدیث اس سند سے بھی اسی طرح مروی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1274 علقمہ سے روایت ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور نماز میں کچھ کمی بیشی ہوئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا نماز میں کوئی نیا حکم ہوا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کیا؟ لوگوں نے کہا، آپ نے ایسا ایسا کیا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں پیروں کو موڑا اور قبلے کی طرف منہ کیا اور 2 سجدے کیے، پھر سلام پھیرا اور ہماری طرف منہ کیا اور فرمایا، اگر نماز کے باب میں کوئی نیا حکم ہوتا تو میں تم کو بتلاتا۔ بات اتنی ہے کہ میں بھی آدمی ہوں، جیسے اور آدمی بھولتے ہیں میں بھی بھولتا ہوں۔ جب میں بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دو، اور جب تم میں سے کوئی نماز میں شک کرے تو سوچ کر جو ٹھیک معلوم ہو اس پر نماز پوری کرے، پھر 2 سجدے کرے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1275 مذکورہ بالا حدیث اس سند سے بھی منقول ہے، چند الفاظ کی کمی اور بیشی کے ساتھ۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1276 اس سند سے بھی مذکورہ بالا حدیث منقول ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1277 یہ حدیث ان الفاظ کے ساتھ بھی مروی ہے، فَلْيَتَحَرَّ الصَّوَابَ۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1278 مذکورہ بالا حدیث اس سند سے بھی منقول ہے، اور راوی نے کہا کہ جو صحیح ہے اس میں غور کرے، یہی درستگی کے زیادہ قریب ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1279 اس سند سے مذکورہ بالا حدیث ان الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ آئی ہے، فَلْيَتَحَرَّ الَّذِي يُرَىٰ أَنَّهُ الصَّوَابُ۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1280 اس سند میں یہ حدیث فَلْيَتَحَرَّ الصَّوَابَ کے الفاظ کے ساتھ آئی ہے۔